लेकिन माँ बाप उस बच्चे को काला होने की वजह से नाम तो गोरा रखते हैं। हमारे बेंगलुरु में कोई सा बच्चा काला पैदा हुआ, चांद पाशा ना बैठाते कमल नबी चाहे कमरुद्दीन, अरबी में खबर, उर्दू में चांद। हजरत अक्सर ने कहा, ये है कि तू सबर के रास्ते से जन्नत को जाएगी, मैं शुक्र के रास्ते से जन्नत को जाऊंगा। बीवी ने पूछा, सरदार खुदा करे कि तुम्हारे जुमले कबूल हो जाए, लेकिन ये बताओ कि मैं सबर तुम शुक्र के दरवाजे से अलग की। यहया अक्सर ने कहा कि बेगम साहिबा, हकीकत से ज्यादा नहीं, तू जानती है मैं काले कलर का जसीम और भद्दे आग ना पेट वाला, तू पूरे मोहल्ले की सबसे ज्यादा खूबसूरत। तेरे बाप ने मेरे इल्म को, मेरे अमल को, मेरे तकले को, मेरे फिकह को सामने रखा और पसंद किया। तुझ जैसी खूबसूरत बेटी के साथ मेरा निकाह कर दिया, बल्कि तेरे बाप ने अपने लगते जिगर को उठाकर मेरे हवाले कर दिया। लाजिमी बात है बेगम, ये तो फितरत के अंदर है। मुझ जैसे काले कलर के इंसान पर नजर पड़ते ही कभी तेरा दिल दुखा भी होगा, लेकिन उसको शौहर समझ कर जो सबर करती है, अल्लाह को ये सबर पसंद आता है। और मेरा हाल ये है मेरी बेगम, मेरा हाल ये है कि तुझ जैसी हसीन और जमील बाखलाक बाअमल अल्लाह की बंदी और मेरी बीवी पर मेरी नजर पड़ती है, तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए मेरे जुबान से अल्हम्दुलिल्लाह के जुमले निकल जाते हैं। मेरा शुक्र अल्लाह को पसंद आता है, तो तू सबर करती है, तुझे अल्लाह सबर के दरवाजे से दाखिल करेगा। मैं शुक्र करता हूँ, मुझे अल्लाह ताला शुक्र के दरवाजे से दाखिल करेगा। मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि हमारी बेटियों को हम उसके लायक न हो तो उठाकर शादी करके नहीं देते, ये आजकल का माहौल मैं बता रहा हूँ। हमारी बेटी गोरी हो काले लड़के से शादी करके नहीं देते, हमारी बच्ची एजुकेटेड हो तो चाहे बच्चे बाखलाक से शादी करके नहीं देते, हमारी बच्ची मालदार हो तो गरीब बच्चे से शादी करके नहीं देते। हम अपने लगते जिगर को हवाले करने के लिए उसके छोड़ने वाले शहर के अंदर कूड़ियां तलाश करते हैं, लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है हम मस्जिदों को जिनके हवाले करते हैं ये देखते तक नहीं कि ये मस्जिदों के लायक है कि नहीं है। बात सही है कि गलत है? जरा मेरी तारीफ करे तो मैं जिंदा बेंगलुरु को जाता हूँ, तो मेरा जनाजा जाए। अल्लाह के घरों को उठाकर उन लोगों के हवाले कर देते हैं जिनको हुजूर तक करने का तरीका नहीं आता। ये तो अंदर की बात है कि हुजूर के फराइज मालूम है कि नहीं, मुअज्जिन ना हो तो अजान नहीं आती, इमाम ना हो तो नमाज ना पढ़ा सके, क्या नमाज पढ़ाएगा, क्या अजान देगा। मस्जिद के तमाम जिम्मेदारों को जमा करके मैं कह दूं कि नमाज पढ़ाना तो दूर की बात के नमाज तक नहीं पढ़ते, उनके हवाले अल्लाह के घर। कुरान पढ़ना नहीं आता, उनके हवाले अल्लाह का घर। कुरान के पारों की तादाद नहीं मालूम, साफ बात करता हूं, दिल छोटा न करो, बात सही है तो सर झुका लो। दुश्मन नहीं है आपका, मुखालिफ नहीं है आपका, मुखालिफ नहीं है आपका। तारीख उठा कर देखो इस उम्मत के जितने खुलफा गुजरे हैं उनमें से अक्सर तो वो थे, एक
طرف خلافت کرتے تو دوسری طرف امامت کرتے، ایک طرف خلافت کرتے تو دوسری طرف خطابت کرتے. ابو بکر دو سال خلیفہ، ابو بکر دو سال مسجد نبوی کے امام، عمر دو سال خلیفہ، حضرت عمر مسجد نبوی کے امام، عثمان خلیفہ، عثمان امام، علی خلیفہ، علی امام، امیر معاویہ خلیفہ، امیر معاویہ امام، حسن و خلیفہ، حضرت حسن امام. یہ شان تھی سنت کی کہ یہاں کے غریب بھی ان سے آراستہ، یہاں کے امیر بھی ان سے آراستہ، شہید بھی ان سے آراستہ، دیہاتی بھی ان سے آراستہ. اسلامی معاشرہ کا یہ دوسرا پیغام، معاشرہ خراب ہونے کا ایک سبب کیا ہے معلوم؟ جب امت سے علم ختم ہوتا ہے معاشرہ برباد ہو جاتا ہے. آج نہیں، آپ دور تک چلے گئی، مجھے تو اور بہت ساری باتیں آپ کے سامنے عرض کرنا ہے. میں نے جن سورت کی آیات کو تلاوت کیا، یہ سورت قرآن پاک کی ایک مشہور سورت ہے جس کا نام سورت القلم. کیا نام؟ کون کون قرآن مجید کے پاروں کے نام یاد کریں گے؟ ہاتھ اٹھاؤ. ماشاء اللہ، کب آنا پوچھنے کے واسطے؟ آؤٹ تو کر دیتے. کون کون قرآن پاک کے 114 سورتوں کے نام یاد کریں گے؟ ہاتھ اٹھاؤ. آپ سے گزارش آسان ہے، آپ کو، آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے؟ ہے نہیں آپ کے پاس؟ ماشاء اللہ، موبائل نہیں رہا تو غریب انسانوں میں، جس کے پاس موبائل نہیں حقیروں نے، اور موبائل میں بھی کون تو بھی 700-800 ہزار 2000 کا ڈبا رکھا رہا، اسے تو معاشرے نے عزت نہیں. 25-30 ہزار کا جو ڈبا رکھا ہے کہا ہے دیکھو اس کے پاس اوپو کہتے ہو یہ پپو. جب لیے ہیں تو اس سے دین کا فائدہ حاصل کر لو. ایسے چپے ملیں گے آپ کو، یہ انٹرنیٹ کے اندر ایسے بہترین ویب سائٹس ملیں گے آپ کو. آپ صرف نیم آپ سورہ ڈالو، پورے سورتوں کے نام آ جائیں گے، جہاں بیٹھے وہاں آپ یاد کر سکتے ہیں. قرآن پاک میں کتنے سورت ہیں؟ 114 سورت ہیں. میں جن سورت کی آیتوں کو تلاوت کیا اس سورت کا نام کیا ہے؟ سورت القلم. اللہ تعالی اس سورت کو شروع کرتے ہیں تنہا ایک حرف سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم.
सूरत असर के वाव से 150 मसाले निकाले, ताकि वाव से वल असर, वाव से सूरत शुरू होता है, मैंने 150 मसाले ताकि वाव से निकाले। एक वाव के अंदर इतने मसले हो, रब दादा की कसम कुरान पाक पर कुर्बान हो जाओ, पूरे कुरान का आलम क्या होगा। एक समंदर है, ये समंदर जिसका कोई साहिल नहीं, किनारा नहीं, ये सूरज शुरू होती है तकहा एक हर्फ से, वो हर्फ कौन सा, जोर से बोलो, नून से। उलमा बैठे हैं, असातजा बैठे हैं, माहिर इल्म अमल बैठे हैं, ताजा इल्म वाले बैठे हैं, पूछ कर देखिए इस नून के मुफस्सिर इकराम ने बताने खास दो तफसीरें की। एक तफसीर क्या कह दिया, ये नून वो हर्फ है जिसका हकीकी तर्जुमा सिवाय अल्लाह तबारक व तआला के कोई नहीं जानता। ऐसे कुछ हुरूफ कुरान पाक में आए हैं जिनको अरबी की इस्तिलाह में, शरीयत की इस्तिलाह में हुरूफ़े मुकद्दरात कहते हैं, जिसके तर्जुमे पर ताला डाल दिया गया है। ऐसे हुरूफ अल्लाह ताला ने कुरान में क्यों नाजिल किए, इसलिए कि जब कुरान नाजिल हो रहा था मुश्रिकीन मक्का कहने लगे, ऐ मोहम्मद तू कौन सा फिर कुरान कलाम पेश कर रहा है, ये तो हमको बात समझ में आ रही है, जो तू कहता है उसका तर्जुमा हमें समझ में आ रहा है, तू जो कहता है इसका माने हमें समझ में आ रहा है। तब तक अल्लाह ताला ने कुछ ऐसे आया और ऐसे हुरूफ मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल किए और फरमाया के पैगंबर अब उन लोगों को पूछो जो लोग अरबी जानने का दावा करते हैं, उनसे पूछो कि इसका क्या तर्जुमा है, अलिफ लाम की क्या तर्जुमा, हादी क्या तर्जुमा, ऐन सीन खौफ क्या तर्जुमा, तौसीन क्या तर्जुमा, अलिफ लाम रा क्या तर्जुमा, काफ आया ऐन सा क्या तर्जुमा, इसी को नहीं मालूम। अल्लाह जानता है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। तफसीर में लिखा है अल्लाह आलम की मुरादी, इसका मत तर्जुमा, इसकी तफसीर, इसका मानो, इसका मतलब सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला जानते हैं। ये रिवायत में आता है कि जिन हुरूफ का तर्जुमा दुनिया में बताया नहीं गया, उन हुरूफ की तफसीर अल्लाह ताला जन्नत में जन्नतियों को बिठा कर करेंगे। आज हमारी मस्जिद में इमाम साहब मुफस्सिर कुरान की तफसीर होती है, हमें क्या मजा मिलता है जब अल्लाह ताला खुद अपने कलाम की तफसीर करेंगे, आलम क्या होगा, क्या आलम होगा। अल्लाह ताला वो मंजर हम सबको दिखाए, क्या बोले, आमीन, क्या बोले, आमीन। वो आमीन के घर के काम भी करना, समझ में आई बात। नूर एक तर्जुमा का सिवाय अल्लाह के कोई नहीं जानता। कुरान पाक के आयात और हुरूफ है, गहराई में उतरना पड़ेगा। मैं तो बाजार में इन्हीं बातों को पेश करते हुए कहता हूं, अंकल से अंकल से तीन तलाक तुम्हें समझ में नहीं आएंगे। अभी बात है मौलाना, मैंने पार्लियामेंट के डिबेट भी देखे और बड़े बड़े जैसे मुबाहसे भी देखे जो तलाक के बारे में होते हैं, और बहस इतने बेकार होते हैं जिसकी कोई हद नहीं। लफ्ज तलाक ये क्या माना रखता है, ये तलाक क्या हुक्म रखता है, दो तलाक क्या हुक्म रखता है,
یہ خود مسلمان برابر نہیں جانتے تو غیر کیا جانیں گے؟ اسے اس کے ماحول میں اترنا پڑے گا, اس کو پہلے گرامر سیکھنا پڑے گا, اس کو سمندر میں غوطہ لگانا پڑے گا, بعد میں چل کر یہ تمام نتیجے ہمارے سامنے آتے ہیں. قرآن پاک تو وہ ہے جو جملے ہی ترجمہ بیان نہیں کرتا, حروف بھی بیان کرتا ہے. یہ ترجمہ کا غور سے سننا اور یاد رکھنا. میں آخری آیت تک پہنچنے کے لیے شروع کی آیت کے ترجمے و تفاسیر بیان کر رہا ہوں. دو باتیں مفسرین کرام نے نور کے متعلق کہے ہیں. یہ کیا بات؟ یہ حروف مقطعات میں سے ہے, ایسے حروف میں سے ہے جن کا ترجمہ سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا. اور ایک ترجمہ مفسرین کرام نے کیا کہا؟ عربی میں مچھلی کو نون کہتے ہیں. عربی میں مچھلی کو کیا کہتے ہیں؟ نون. مچھلی معلوم؟ ارے معلوم نہیں معلوم؟ معلوم. جسے ذبح کرتے نہیں کھاتے, جا کر تالاب میں پکڑتے مچھلی بولے. تو ایک بات یاد آ گئی, ہمارے نوجوان دوست ایک بار فون کر کر پوچھے, حضرت مچھلی کھانا حلال کی حرام؟ گھگریتا رہے کتنے کلو کھایا ہے نا, اب کسے حلال حرام یاد آ رہا ہے؟ وہی مچھلی کا مسئلہ تو واضح مسئلہ ہے. میں بولا حلال بھائی کیسا حضرت حلال, ہمیں کیسا حلال پتہ میں کیا بولوں. میں کیا سمجھا اسے زبا کر کے نہیں پیتا نا, اس کے ہفتے میں ڈوب کرتا رہوں گا. بعض لوگ انڈے کے بارے میں بولتے ہیں, انڈے کو حلال کی حرام کی ہوئی حضرت اسے زبا کرتے نہیں جانتے. ایسا مچھلی کے بارے میں بھی انہیں پوچھتا رہے گا, زبا کرتے نہیں اس کے حلال کی حرام کی پوچھتا رہتا ہے تو بولا نہیں حضرت اسے دھوکا دے کو پکڑ دی. گل میں کچا لگا دے. امام ابو حنیفہ کا پوترا دکھائے گئے, بڑا متقی پرہیزگار ہے. میں بولا اچھا بھائی گل میں کچوا لگا کو پکڑنا دھوکا دینے کے برابر ہے, پھر کیسا بھی پکڑنا تالاب کی کنارے بیٹھ جا کو آو آو کر کیا. اس کے لیے تو وہی طریقہ ہے, ہاتھ چھوڑے تو نہیں تھی, آؤ بولے تو آتی. اسے پکڑنے کا وہ طریقہ پھر بھی حضرت پکا کی پکاہٹ پہ قربان جاؤ. کوئی تالاب کسی کا خاص ہو تو تب جا کے وہاں نہیں پکڑ سکتے, کوئی تالاب اگر عام ہے تو پکڑ سکتے. مچھلی کے بھی مسئلے ہیں, مچھلی کو ذبح تو نہیں کرتے, پھر کھانے کے بارے میں بڑی احتیاط کرنا پڑتا ہے. ہر سے آنا کر گھسیٹ تیل گھٹی یا کبھی کا قصہ نہیں, مچھلی کو بازار سے خرید کر پانی میں چھوڑنا, زندی مچھلی کو پکڑ کو نکال کو نکالنے کے بعد مری تو حلال. اگر کوئی مچھلی پانی ہی میں مر گئی وہ مچھلی حلال نہیں. آداب کے نزدیک جو مچھلی پانی میں مر جاتی ہے اسے فقہا کی زبان میں تاپی کہتے ہیں, تاپی حلال نہیں ہے. اب کیسے پتا چلے گا کہ پانی میں مری کی پانی کے باہر مری ہے؟ سلام کرو, اللہ تبارک و تعالیٰ ان فقہا کے قبروں کو نور سے منور فرمائے, ان کو پوری امت کی طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے. کیسے کیسے ماہر فقہا میرے نبی کی امت میں پیدا ہوئے. آج دوپہر ہی کو میں مولانا کے مدر سے عائشہ نے بنات رہے طالبات سے بات کرتے ہوئے یہی عرض کیا کہ فراس میں ایک میٹنگ ہوئی دشمنان اسلام کی, اور اس میٹنگ کا موضوع کیا تھا, اس میٹنگ کا مقصد کیا تھا, ساری دنیا سے اسلام کو مسلمانوں کو کیسے ختم کیا جائے. تین دن تک میٹنگ چلی. ایک یہودیوں کا سب سے بڑا عالم, ایک یہودیوں کا سب سے بڑا عالم, تین دن تک خاموش.
बनाए इस रात के आइडियो को मशवरे को बहस को बुरा हिस्सों को सुनता रहा। तीन दिन के बाद आखिरी जब उसकी सदारती तकरीर का मौका आया वो उठकर खड़ा होता है। कर्नूल के नौजवानों, कर्नूल के बुजुर्गों, कर्नूल के मुसलमानों, माँ और बहनों, सुनो गौर से इस्लाम पर अख्तार को तारा जिंदा कैसे रखा है। आमीर को यहूदी बूढ़ा आई उठकर खड़ा होता है जो तीन दिन तक अपने छोटे छोटे गुलाबा की साजिशों को सुनता रहा, मशवरों को सुनता रहा, मीटियों को सुनता रहा, तहसों गुटा हिस्सों को सुनता रहा। आखिरी दिन जब उसके सदारत किताब का वक्त आया वो उठकर खड़ा हुआ और खड़ा होते ही यही जुमला था, ये तीन दिन नहीं 3000 साल भी तुम मीटिंग करते रहोगे तुम कभी कामयाब नहीं होगे। इस्लाम जिंदा था, इस्लाम जिंदा है, इस्लाम जिंदा रहेगा। दुनिया के अंदर कोई ताकत ऐसी नहीं है जो इस्लाम को दफन कर सके, इस्लाम को मिटा सके। ये वो धर्म है कि इसे जितना तुम मिटाओगे ये इतना उभर कर आएगा। उसके बाद वो प्रेसिडेंट ऑफ मीटिंग क्या कहता है, वो सदर दर्शक क्या कहता है कि अरे भाइयों वो धर्म कैसे मिटेगा जिस धर्म के अंदर अल्लाह ने अबू हनीफा जैसे पंडितों को पैदा किया, इमाम शाफी जैसे पंडितों को पैदा किया, बुखारी जैसे मुहदीसों को पैदा किया। अब एक जुमला वो क्या कहता है, आए काश के अल्लाह मूसा की उम्मत में भी ये अबू हनीफा जैसा पैदा कर देता तो मूसा की शरीयत आज ही ताजा होती। कहा कितना गौर करे देखो कैसे मालूम होगा कि मछली पानी में गई के बाहर मरी। अरे क्या अभी वापिस शुरू करें बारह हो गई। अल्लाह असल में बंदे भी गरी को बता हमारे मस्जिद में भी एक मसला कोई लंबी तकलीफ कर तुमको बोलो सेठ की घड़ी सामने लगा और लंबी तकलीफ होगी। मेरे हमारे सेक्रेटरी साहब बोले क्या बोला तुम्हें दिखे तुम्हें देखे दो बोलो सामने लगा तो बड़ी है ना। मैं बोला जितना सामने करेंगे उतना बयान लंबा होगा। अल्लाह बरकत दिया है क्या करेंगे आना जाना है बोलते रहेंगे। मैं वादा तो नहीं करता कि मैं पूरे आयात आपके सामने पेश कर सकूं, तक चली तो चली जानी बखिया मेरे वक्त में खुदा को इज्जत बरकत अता फरमा। कैसे